अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, इल्मुल अदात से हर सवाल के जवाब में आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ पार्ट नंबर 2 में। और गुज़िश्ता वीडियो में कुछ सवाल और उनके जवाबात किस तरह हासिल करना हो मैं बताया था। तो कुछ लोगों ने सवाल किया है कि भाई इल्मुल अदात कहाँ से आया, कैसे आया। तो एक बात समझ लीजिए कि हर इल्म जो होता है वो ज़रूरी नहीं कि हदीस शरीफ से साबित हो या फिर आपकी मर्ज़ी पड़े तो आप इस पर भरोसा कर सकते हो, वरना मैंने गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि आपकी मर्ज़ी हो तो भरोसा करे, ना हो तो, और ये 100% नहीं होता, ये भी मैंने बताया था। ठीक है, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगली बार जो सवाल था कि मुझे माल कहाँ से दस्तयाब होगा, तो इसी तरीके से करना है। साइल का नाम और उस दिन का नाम और उस दिन के आदात को जोड़कर आपको 7 से तकसीम करना है और इसके बाद डिवाइड करना है, 7 से डिवाइड करना है। और अगर 1 बचे तो औरतों से, 2 बचे तो लिखने के काम से, और 3 बचे तो ज़मीन से, ज़मीन की पैदावार जो होती है उससे, या फिर आप ये जो ज़मीन के लेने बेचने का काम है वो भी कर सकते हैं। 4 बचे तो सफ़र करने से, 5 बचे तो किसी की मीरास वगैरह से, और 6 बचे तो तिजारत से, और 7 बचे तो कर्ज़ से। अगर ये कोई सवाल करता है कि फ़ला औरत से शादी करता हूँ तो मुझे सही रहेगा या नहीं, तो सबसे पहले क्या करें, आपका नाम, आपकी वालिदा का नाम, उस औरत का नाम, उसकी वालिदा का नाम और दिन की आदत को जमा करें और 3 से तकसीम करें। अगर 1 बचे तो ठीक है, मुआफ़क़त रहेगा, 2 बचे तो नहीं, और 3 बचे तो ये औरत के साले होने की अलामत है। बहुत अच्छा है, आप रिश्ता कर लीजिए, अल्लाह के करम से अच्छा होगा। और अगर सवाल करे कि फ़ला शख्स किस हालत में है, फ़ला शख्स किस हालत में है, तो क्या करना है आपको कि उस दिन के नाम, आदात के नाम, साइल के नाम, उसकी माँ का नाम वगैरह उसी तरह जमा करके आप 3 से तकसीम कर दें। अगर 1 बजे तो ज़िंदा है मगर तकलीफ़ में है, 2 बचे तो बहुत नाजुक हालत में है, 1 बचे तो ज़िंदा है, 1 बचे तो अच्छे में है, ऐश में है समझे, 2 बचे तो ज़िंदा है मगर तकलीफ़ में, 3 बचे तो बहुत नाजुक हालत में है। अगर किसी ने सवाल किया कि ये ख़बर जो कोई ख़बर है कि सही है कि नहीं है, तो साइल का नाम, आदत के नाम जमा करके 2 से तकसीम करे। अगर 1 बचे तो झूठ है, 2 बचे तो बिल्कुल सही है, दुरुस्त समझे। अगर किसी ने सवाल किया कि जो कोई जिस तरह गायब हो जाते हैं तो वो गायब किस हाल में है, तो उसके लिए भी आपको यही तरीक़ा इस्तेमाल करना है। उसका नाम, उसकी वालिदा का नाम, उस आदत को जमा करके 2 से तकसीम करें। अगर 1 बचे तो झूठ माने, 2 बचे तो सही। अगर किसी ने सवाल किया कि जो गायब हो गया है वो ज़िंदा है या नहीं, तो उसका तरीक़ा ये है कि उसी तरह से 2 से तकसीम करें, और 1 बचे तो वो मुर्दा है यानी मर गया, 2 बचे तो ज़िंदा है। इसी तरह गायब के मुतालिक अगर वापस आएगा नहीं तो उसी तरीक़े से आप 2 से जमा करें। 1 बचे तो नहीं आएगा, 1 बचे तो नहीं आएगा, और 2 बचे तो वापस आ जाएगा। अगर किसी उम्मीद के मुतालिक है कि भाई मेरी उम्मीद ये पूरी होगी कि नहीं, तो उसी तरह नाम और वालिदा का नाम और दिन की आदत को जमा करके 2 से तकसीम करेगा। 1 बाकी रहे तो हाँ हो जाएगी इंशाअल्लाह ने चाहा तो, और 2 बच्चे तो नहीं, अगर हो सकता है किसी तदबीर से वो हो जाए। इसी तरीके से अगर सवाल करे कि कोई दवा है वो मैं खा रहा हूँ उससे फ़ायदा होगा या नहीं, तो सब दवाओं के नाम और दिन के आदात निकाल कर जमा करके 3 से तकसीम करें। अगर 1 बचे तो फ़ायदेमंद है, 2 बचे तो यानी मियाँ ना रवि है, 2 बचे तो फ़ायदा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, और अगर 3 बचे तो इस दवा से नुकसान का ये ख़तरा है तो उसे चेक करवाना चाहिए। सफ़र के मुतालिक कोई सवाल करता है कि सफ़र करूँ या ना करूँ, तो नाम और अदद, साहिल का नाम और दिन के नाम जमा करके 2 से तकसीम करें। अगर 1 बचे तो सफ़र ना करे और 2 बचे तो
کرے اور ساتھ میں سفر کی دعا بھی پڑھ لے۔ اگر سوال کرے کہ اس سفر میں فائدہ ہوگا یا نہیں، مطلب جا رہا ہوں تو کیا ہوگا، تو اسی طرح آپ اسے 3 سے تقسیم کرے۔ تو 1 بچے تو نقصان ہوگا، 2 بچے تو نفع ہوگا، اور 3 بچے تو مطلب زیادہ اس میں نفع ہونے کا اندیشہ ہے۔ اگر اسی طرح کسی نے سوال کیا کہ کوئی بھاگ گیا ہے تو وہ مطلب کہاں پہ ہے، کس سمت ہے، تو اس کے اعداد نکال کر 3 سے تقسیم کرے، 3 سے ضرب دیں۔ تو اگر 1 بچے تو مشرق کی جانب، 2 بچے تو شمال کی جانب، 3 بچے تو مغرب کی جانب، اور 4 بچے تو جنوب، اس کو 4 سے تقسیم کرنا ہے تو یہ اس طریقے سے اگر سوال کرے کہ جو مال مسروقہ ہے وہ کہاں پہ ہے، مطلب آپ کا مال چلا گیا، ملے گا یا نہیں، تو کیا کرے، 2 سے تقسیم کرے۔ اور اگر 1 بچے تو نہیں اور 2 بچے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو مل جائے گا۔ اگر کسی کے وہاں چوری ہو گئی ہے، اگر سوال کرے کہ مرد ہے یا عورت ہے، تو اس کو جمع کر کے 2 سے تقسیم کرے۔ اگر 1 بچے تو مرد ہے، 2 بچے تو عورت ہے۔ اگر سوال کرے کہ کسی کے متعلق کہ کون سا کام کروں جس سے فائدہ ہوگا، تو اسی طرح نام سائل، عادت کے نام، والدہ کے نام اور دن کے نام، اس تمام کو جمع کر کے 4 سے تقسیم کرے۔ اگر 1 بچے تو تجارت سے، زمین سے پیدا ہونے والی اشیاء کی، یعنی زمین سے جو نکلتی اس اشیاء سے فائدہ حاصل ہوگا۔ 2 بچے تو کھیتی اور زراعت سے، اور اگر 3 بچے تو تجارت سے، اور اگر 4 بچے تو نوکری ملازمت سے۔ اسی طرح اگر اس نے سوال کیا کہ کسی کے ساتھ پارٹنرشپ کرنا ہے، شرکت کرنا ہے، تو وہ صحیح ہے یا نہیں، مطلب کروں کہ نہ کروں، تو اسی طرح عادت جمع کر کے 2 سے تقسیم کرے۔ اگر 1 بچے تو شرکت بری ہے، 2 بچے تو فائدہ مند ہے۔ تو یہ طریقہ تھا، اور ایک بہت بہترین طریقہ آپ کو بتاؤں کہ جس سے ہر سوال کے جواب کو آسانی سے آپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ کرنا ہے کہ اگر کسی نے سوال کیا، کوئی آ رہا ہے، اگر آپ عامل ہے تو کوئی آدمی آپ سے سوال کر رہا ہے کہ بھائی یہ فلاں چیز ہے، اس کے جواب کیا ہے، تو ایک بہترین طریقہ ہے اس کے پورے سوال کو نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، سوال کے پورے اعداد کو لکھ کر اس کے اعداد نکال، تھوڑی تکلیف ہوگی لیکن بہت اچھا جواب آئے گا۔ پورے جو سوال ہے اس کو آپ لکھ کر اس کے اعداد نکالے، اور اعداد نکالنے کے بعد اس کی والدہ کا نام، اور پھر جس سوال کیا اس کا نام، اس کے بعد جو اوپر میں نے طریقے بتائے کہ کون سی کیٹیگری میں وہ سوال آتا ہے، پھر اس کے بعد اس سوال کا آپ جواب دیں، تو یہ کافی حد تک بہتر رہے گا، اور یہ اس سے بھی زیادہ بالکل اچھے والا جواب، یعنی سمجھ لیجئے وہ اگر 50% میں جواب صحیح آتا ہے کہ ہاں بھائی 50% وہ کہہ سکتے کہ بھائی صحیح جواب ہے، تو اس میں اس کی جو ہے صحیح جواب کا اندیشہ 80% تک بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور بھی سننے والے یہ نہ سمجھے کہ بھائی میں اپنی طرف سے کچھ، کافی کتابوں میں عادات کے متعلق آیا ہے، اور پوری کتابیں بھری ہوئی ہے اس کی۔ انشاءاللہ اگلے کچھ ٹاپکس اگر آپ کو ایسا لگے کہ بھائی کوئی نیا ٹاپک ہے تو انشاءاللہ اس پر میں ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گا۔ آپ بھی دعا میں یاد رکھیے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور کمنٹ کر کے مجھے بتائیے کہ کیسا رہتا ہے۔ دعا میں خاص یاد رکھیے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی خیر و عافیت کرے۔ دعا کی گزارش ہے، دعا میں خاص یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔